वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि सदर आसिफ अली जरदारी से सेनेटर फैसल वाडा की बिलावल हाउस में मुलाकात हुई है। कराची में ये अहम मुलाकात हुई है और इस मुलाकात में मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया है। आपको बता रहे हैं कि सदर आसिफ अली जरदारी से सेनेटर फैसल वाडा ने बिलावल हाउस में अहम मुलाकात की है और मुलाकात में मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, खैबर पख्तूनख्वा, जीबी और आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले के झटके रात 11:15 बजे महसूस किए गए। रेक्टर स्केल पर ज़लज़ले की शिद्दत 5.3 रिकॉर्ड की गई। ज़लज़ले का मरकज़ हिंदूकश रीजन अफगानिस्तान था और गहराई 234 किलोमीटर थी। ज़लज़ले के झटके वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, पिंडी, पिशावर, चित्राल, मालाकंड, दीर और गिरदनवा में महसूस किए गए। चारसदा, रिसालपुर, नौशहरा, रुस्तम, बुनेर, मालाकंड, चित्राल, सवात, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर कहते हैं बलोच नौजवान मनफी सियासी एजेंडा मुस्तरद करते हैं। भारतीय हिमायत याफ्ता फितने बलोचिस्तान में तशद्दुद भड़का रहे हैं। फितना हिंदुस्तान और फितना खबारिज अवाम मुखालिफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। दहशतगर्द प्रॉक्सियां खत्म करने के लिए तमाम इक़दाम करेंगे। मुल्क की सलामती की खिलाफ वर्जी का फैसला कुन जवाब होगा। दहशतगर्द प्रॉक्सीज खत्म करने के लिए तमाम जरूरी इक़दाम किए जाएंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने खबरदार कर दिया। कहा पाकिस्तान अमन का ख्वाहां है, लेकिन अवाम के जानो माल, सलामती और मुल्क की सलामती की बराह रास्त या बिलवास्ता खिलाफ वर्जी का फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। बलोच नौजवान सूबे में खुशहाली के लिए मनफी सियासी एजेंडा मुस्तरद कर दें। ISPR ने बताया GHQ रावलपिंडी में आर्मी चीफ ने नेशनल वर्कशॉप बलूचिस्तान के शुरका से खिताब किया। फील्ड मार्शल ने कहा भारतीय हिमायत याफ्ता फितना हिंदुस्तान और फितना ख्वारिज अवाम मुखालिफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। बलूचिस्तान में तशद्दुद को हवा दे रहे हैं। बलूचिस्तान के मुहिब्बे वतन अवाम बासलाहियत और पुरअज़्म है। बलूच अवाम सूबे की बेपनाह इक़्तिसादी सलाहियतों से इस्तेफादा कर सकते हैं। वफाकी और सूबाई हुकूमतों के तरक्याती इक़दामात पर बात करते हुए फील्ड मार्शल ने सिविल सोसाइटी पर जोर दिया वो नौजवानों को बाइख्तियार बनाने और उनकी सलाहियतों से फायदा उठाने के लिए अपना तामीरी किरदार अदा करे। अमरीकी सदर ट्रंप ने फिर मोदी सरकार के जख्मों पर नमक छिड़क दिया। व्हाइट हाउस में पाक भारत का फिर जिक्र छेड़ दिया। बोले भारत और पाकिस्तान एटमी जंग के दहाने पर थे। 7 तैयारे मार गिराए जा चुके थे। मैंने फोन करके कहा कि अगर तुम जंग करोगे तो अमेरिका तिजारती मुआहदा नहीं करेगा। 24 घंटे बाद उन्होंने कॉल की और जंग ना करने का फैसला किया। हमने तिजारती मामलात की वजह से एटमी तबाही को रोक दिया। 8 में से 5 जंगें तिजारती और टैक्स के मामलात की बुनियाद पर रोकी हैं। Mentioned 8 wars, 9 coming. Of the 8, 5 were based solely on trade and tariffs. India, Pakistan were going at it. 2 nuclear powers, and serious nuclear, 7 planes shot down. They were ready to go, and I called them up. I said, you go to war, and we're not doing a trade deal. And they said, well, what does one thing have to do with the other? I said, it has a lot. You're nuclear powers, and if you do it, we're not doing a trade deal. And 24 hours later, they called me, we have decided not to do it. We stopped the war. We stopped a potential disaster, a nuclear disaster, because of trade. नाम निहाद बलोच नेशनल मूवमेंट का बरतानिया में बेबुनियाद प्रोपेगेंडा बेनकाब। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ की हिम्मत पर नाम निहाद बलोच नेशनल मूवमेंट के बैरून मुल्क एहतजाज का भांडा फूट गया। खातून सहाफ़ी के सवालात पर मुजाहिरीन जहरी के मौजूदा हालात से लायल निकले। खातून सहाफ़ी ने कहा मुजाहिरीन और गैर मकामी बाशिंदों को गैर मुल्की लॉबीज के जरिए किराए पर हासिल किया गया। मुजाहिरीन ने जिन अफराद और बच्चों की तस्वीरें उठा रखी थी वो उनके नाम तक नहीं जानते थे। मुजाहिरीन ने एतराफ़ किया वो बलूचिस्तान के बारे में कुछ नहीं जानते। बताएं कि ये जहरी कहाँ पर है, जहरी आपने पकड़ा हुआ है। सदर आसिफ अली जरदारी से सेनेटर फैसल वाडा ने बिलावल हाउस कराची में अहम मुलाकात की है। मुलाकात में मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया है। मजीद जानते ARY न्यूज़ के नुमाइंदा ख़ुसूसी संजय सादवानी से। बताइएगा संजय।
جی بالکل، صدر آصف علی زرداری اور سینیٹر فیصل واڈا کی 1-on-1 ملاقات طویل وقت تک جاری رہی۔ اس ملاقات میں ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ حالیہ جو مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے اختلافات ہیں اس پر بھی غور کیا گیا۔ ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ سینیٹر فیصل واڈا کی جانب سے مشترکہ دوستوں کا پیغام بھی صدر مملکت آصف علی زرداری کو پہنچایا گیا ہے۔ اس ملاقات میں جو ملک کی موجودہ صورتحال ہے اور آئندہ صورتحال ہے اس پر بھی گفتگو کی گئی ہے۔ فیصل واڈا آج پاکستان جیسے آئے ہیں صدر آصف علی زرداری سے ملنے، وہ بلاول ہاؤس آئے۔ بلاول ہاؤس میں اس ملاقات میں سینٹ، اس کے علاوہ قومی اسمبلی کے جو عمومی بلز ہیں ان پر بھی گفتگو کی گئی ہے۔ صدر آصف علی زرداری کی جانب سے فیصل واڈا کو سالگرہ کی مبارکباد دی گئی ہے۔ تو یہ ملاقات کافی اہمیت کی حامل تھی، کیونکہ اس ملاقات میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان جو اختلافات اور سیاسی تناؤ جاری ہے اس حوالے سے گفتگو کی گئی، اور فیصل واڈا متحرکہ دوستوں کا پیغام لے کر صدر آصف زرداری کے پاس آئے تھے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کہتے ہیں وہ تمام علماء کا احترام کرتے ہیں، جو اسلحے کے ساتھ آئے گا اسے جتھے یا گروہ کے خلاف کارروائی ہوگی۔ گورنر ہاؤس کراچی میں گورنر سندھ اور ایم کیو ایم وفد سے ملاقات میں ایم کیو ایم کے کردار کی تعریف بھی کی۔ کامران ٹیسوری بولے، محسن نقوی نے بھارتی ٹیم کو دہشت گردوں کی طرح ٹریٹ کیا۔ رافع حسین کی رپورٹ۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی گورنر سندھ کامران ٹیسوری اور ایم کیو ایم قیادت سے ملاقات کرنے گورنر ہاؤس پہنچے۔ سب نے مل کر شجرکاری مہم کے تحت پودا بھی لگایا۔ ملاقات میں محسن نقوی نے ایم کیو ایم کے مثبت اور تعمیری کردار کو سراہتے ہوئے کہا کہ ضروری ہے سب مل کر ملک کو بھنور سے نکالیں۔ جو کوئی جتھا ویپنز کے ساتھ کہیں پہ بھی ہوگا، چاہے وہ کسی بھی صوبے میں ہو، ان کے اوپر ضرور ایکشن ہوگا۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے بھارتی کرکٹ ٹیم کو نشانے پر لیا۔ جب یہ گراؤنڈ میں کھڑے تھے اور انڈین ٹیم جو ہے وہ ٹرافی لے نہیں رہی تھی، لیکن ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ ہمارا جو چیئرمین ہے وہ وزیر داخلہ بھی ہے۔ وہ ٹرافی گاڑی میں رکھ کے ساتھ لے آئے، اب پورا انڈیا ٹرافی کے پیچھے بھاگ رہا ہے۔ پاکستان کی داخلہ کی صورتحال کو سنبھالنا ان کی ذمہ داری لگائی گئی۔ پاکستان کی پرواز شروع ہوئی ہے، ہم اور پاکستان لازم و ملزوم ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ نے کراچی میں مفتی منیب الرحمان کی سربراہی میں اہل سنت کے علماء کرام کے وفد سے بھی ملاقات کر کے مدارس و مساجد کے امور میں حکومتی مداخلت نہ کرنے اور جلد اسلام آباد میں نشست کے اہتمام اور تمام جائز مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جانے پر اتفاق کیا۔ کیمرامین محمد حنیف کے ساتھ رافع حسین، AR1 نیوز، کراچی۔ سندھ حکومت نے کچے کے ڈاکوؤں کے لیے سرنڈر پالیسی جاری کر دی۔ ہتھیار ڈالنے والے ڈاکوؤں کو مقدمات کا سامنا کرنا ہوگا۔ سرنڈر کرنے والوں کے اہل خانہ کو ہراساں نہیں کیا جائے گا۔ آج شکارپور میں خصوصی تقریب ہوگی، 50 ڈاکو سرنڈر کریں گے۔ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کی سڈنی میں خفیہ اطلاع پر کارروائی، فائرنگ کے تبادلے میں 5 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا گیا۔ ترجمان CTD نے بتایا کہ حکام کو اطلاع ملی تھی علاقے میں موجود دہشت گرد بڑی واردات کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ CTD کی ٹیم موقع پر پہنچ گئی، دہشت گردوں نے ٹیم پر فائرنگ کی، جوابی کارروائی میں دہشت گرد مارے گئے۔ ہلاک دہشت گردوں سے ہتھیار اور گولہ بارود برآمد ہوا۔ دہشت گردوں کی لاشیں قانونی کارروائی کے لیے اسپتال پہنچا دی۔ علاقے میں سرچ آپریشن جاری ہے۔ کراچی میں معروف بلڈر جاوید اقبال کو پولیس یونیفارم پہنے افراد ساتھ لے گئے۔ ساؤتھ پولیس کا کہنا ہے ایسی کوئی کارروائی نہیں کی ہے۔ معاملہ کیا ہے جانتے اپنے نمائندے سلمان لودھی سے، بتائیے گا سلمان۔ دیکھیں، یہ معروف بلڈر ہیں جاوید اقبال، ان کا آفس بنا ہوا ہے زمزمہ کمرشل کے علاقے میں۔ آج شام 5 بجے کے قریب پولیس موبائل میں کچھ مسلح افراد آئے، جن میں سے کئی نے وردی اور کئی سادہ لباس میں تھے۔ جاوید اقبال کو اپنے ہمراہ زبردستی لے گئے۔ واقعے کی CCTV فوٹیج سامنے آئی، جس میں کئی اہلکاروں کو بھی دیکھا جا سکتا ہے جو 3 موبائل گاڑیوں میں آئے تھے۔ کسی موبائل گاڑی کا نمبر پلیٹ نہیں تھا، تو کسی موبائل میں اس علاقائی تھانے کے حوالے سے کوئی بھی معلومات درج نہیں تھی۔ اہل خانہ کہتے ہیں گمشدگی کے حوالے سے معلومات لینے کے لیے متعلقہ تھانے پہنچے تو پولیس نے نہ صرف کسی قسم کی کارروائی سے انکار کیا بلکہ درخواست بھی لینے سے انکار کر دیا۔ ساؤتھ زون پولیس کہتے ہیں کہ ڈیفینس، کلفٹن، گزری سمیت کسی تھانے کی پولیس نے کوئی کارروائی نہیں کی، البتہ اس معاملے کی تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ اہل خانہ کہتے ہیں بلڈر جاوید اقبال کو بازیاب کرایا جائے۔ ساتھ ہی ان کے وکیل کہتے ہیں کہ ان کے کچھ کیس بھی چل رہے ہیں ماضی میں، لیکن ابھی کس نے حراست میں لیا یہ ایک معمہ بنا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ تحریک انصاف کا 25 نومبر یا پہلے ہی اسلام آباد آنے کا اعلان، حکومت کا کیا جواب ہوگا؟ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ سے پروگرام خبر میں سوال۔ رانا ثناء نے کہا تحریک انصاف اسلام آباد آئے گی تو ان کو جواب پہلے سے زیادہ سخت دیا جائے گا۔ اس بار اٹک پل بھی پار نہیں کرنے دیں گے۔ پچھلی بار جو خامیاں رہ گئی تھیں وہ نہیں ہوں گی۔
इस पर मुकम्मल बंदोबस्त किया जाएगा। राना सना ने एक सवाल पर कहा, वजीर आला KP सुहेल आफरीदी ने जो तकरीर की उसके बाद वो बानी से मुलाकात के लिए भागे भागे फिर रहे हैं, उन्हें आखिर क्यों मिलवाया जाए? सुहेल आफरीदी से भलाई की उम्मीद नहीं। जुनैद अकबर साहब ने कहा है कि फैसला हो गया, हमने नवंबर में आना है, एहतजाजी तहरीक आएगी, हो सकता है उससे पहले ही आ जाए। क्या जवाब होगा राना साहब? जवाब तो पहले से सख्त होगा, लेकिन ये नहीं आ सकेंगे। कोशिश करेंगे, लेकिन इस मर्तबा इनको इस्लामाबाद डी चौक तक नहीं पहुंचने दिया जाएगा। तो क्या पहले से ज्यादा ताकत का इस्तेमाल होगा रियासत की तरफ से? जी बिल्कुल। जो अटक ब्रिज है उसको अगर मौसर तौर पे बंद किया जाए तो नहीं आ सकते। ये चीफ मिनिस्टर KP के उन्होंने जो तकरीर की उसमें बातें की, तो उसके बाद अब वो मुलाकात की इजाजत के लिए भागे फिर रहे हैं। आपको क्या सुहेल आफरीदी से कोई भलाई की उम्मीद है? मैं उनको जाती तौर पे तो जानता नहीं हूँ, ना मैं कभी उनसे मिला हूँ। मैंने सिर्फ मेरा तारुफ उनसे वही है जो उन्होंने अपने मुतल्लक मुंतखब होने के बाद फरमाया। उनके उन अल्फाज को अगर मैं मद्देनजर रखूँ तो फिर तो जवाब जो है वो मायूस कुन है। आप जंग नहीं लड़ रहे, झक मार रहे हैं। वजीर आला बदलने से जंग नहीं रुकेगी। वजीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी की पख्तूनख्वा हुकूमत पर चढ़ाई। वजीर आला KP को सुहेल बुज़दार करार दे दिया। कहा सुहेल बुज़दार को सोचे समझे मंसूबे के तहत लाया गया ताकि वो बानी को खुश करने के लिए ड्रामे करे। अगर उन्हें विफाक की भेजी गाड़ियां पसंद नहीं थी तो अपनी बुलेट प्रूफ गाड़ियां दे देते। बुलेट प्रूफ गाड़ियां जो आउटडेटेड थी और एक्सपायर हो चुकी थी, परसों इंटीरियर मिनिस्टर साहब ने वो हमारी पुलिस के लिए तोहफे में दी। KPK के CM ने कहा ये गाड़ियां नकारा हैं, ये बुलेट प्रूफ पसंद नहीं आई थी तो वजीर आला अपनी बुलेट प्रूफ दे देते ना। दहशत गर्दों के खिलाफ आप लड़ना ही नहीं चाहते, इसलिए नहीं लड़ रहे कि इससे ब्लैकमेल किया जा सकता है। आप तो जंग नहीं लड़ रहे, झक मार रहे हैं। सुहेल बुज़दार लगाया गया है, ऐसा कम अकल बंदा लगाया जाए बानी को खुश करने के लिए ड्रामे करे। हालिया कशीदगी के बाद पाकिस्तान से अफगानिस्तान के लिए तिजारत के दोनों रास्ते अब तक बंद हैं। तोरखम और चमन सरहद से अफगानिस्तान के लिए तिजारत मुकम्मल बंद है। ज़राए का कहना है अफगानिस्तान से तिजारत के दोनों रास्ते तोरखम और चमन खोलने का फिलहाल फैसला नहीं हुआ। सोशल मीडिया पर अफगानिस्तान के लिए तिजारती रास्ते खुलने की खबरें दुरुस्त नहीं। 13 फ़लस्तीनियों की लाशें अस्पताल लाई गईं। गजा वजारत सेहत का कहना है इसराइल ने मजीद 15 फ़लस्तीनियों की लाशें हवाले की। जंग बंदी के बाद 165 लाशें वापस की जा चुकी हैं। ये अफराद हिरासती कैंपों और इसराइली जेलों में शहीद किए गए। शहदा के जिस्मों पर बदतरीन तशद्दुद के आसार पाए गए। कुछ लाशें नाकाबिल शनाख्त हैं। अमरीकी नायब सदर JD Vance इसराइल की जंगबंदी की मुसलसल खिलाफ वर्जियों के बाद तल अबीब पहुँच गए। नेतन्याहू से मुलाकात में अमन मुआहदे के निफाज और मुआहदे के अगले मरहले पर बात होगी। मिस्ट्री चीफ ऑफ इंटेलिजेंस की भी इसराइल आमद। नेतन्याहू से मुलाकात में गजा जंगबंदी को मुस्तहकम करना, इमदादी सामान की तरसील आसान बनाना और सदर ट्रंप के 20 निकाती मंसूबे पर अमल के लिए रुकावटें दूर करने पर बात हुई। सदर ट्रंप के एलची स्टीव विटकॉफ और दामाद को भी अमन मुआहदा बचाने के लिए इसराइल में मौजूद हैं। कतर ने इसराइल की जानिब से गजा में जंगबंदी मुआहदे की मुसलसल खिलाफ वर्जियों की शदीद मजम्मत की है। अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी ने कहा, इसराइल की गजा में हालिया कार्रवाइयाँ और जंगबंदी की बार बार खिलाफ वर्जी इंसानी हुकूक और बैनुल अक़वामी कवानीन की खुली पामाली है। बैनुल अक़वामी बरादरी फौरी तौर पर इस सूरत हाल का नोटिस ले फ़लस्तीनी अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अमली इक़दाम करे। सऊदी अरब के वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने गजा सूरत-ए-हाल और आलमी अमन की कोशिशों पर काबीना अरकान को ब्रीफ किया। सऊदी वलीअहद ने फ्रांसीसी सदर मैक्रोन के साथ टेलीफोनिक गुफ्तगू से भी काबीना को आगाह किया। वलीअहद ने फ़लस्तीनियों की तकलीफ के फौरी खात्मे, इसराइली फ़ौज के इनखला और 2 रियासती हल की बुनियाद पर अमन के क़याम के लिए इक़दामात की फौरी ज़रूरत पर जोर दिया। काबीना ने आलमी अमन के फ़रोग़ के लिए सऊदी अरब की इलाक़ाई और बैनुल अक़वामी कोशिशों की हिमायत का इरादा किया। काबीना ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान फौरी जंगबंदी और दोनों मुल्कों के दरमियान पायदार अमन के लिए तरीक़ेकार तय करने के मुआहदे का भी खैर मकदम किया। खैरपुर में एक घर से 6 लाशें मिलने का मुअम्मा हल हो गया। मारूफ ताजिर बशीर हराई की बहू ने शौहर और 4 बच्चों को कत्ल करके खुदकुशी कर ली।
اقصیٰ نے شوہر نوید اور 4 بچوں کو نشاور گولیاں کھلائیں اور گولیاں ماری۔ اقصیٰ نے بعد میں خود کو بھی گولی مار لی۔ اقصیٰ نے مرنے سے پہلے ویڈیو بیان میں ایک لڑکی کا نام لے کر کہا کہ اس نے میرا گھر برباد کر دیا ہے۔ لڑکی نے میرے شوہر سے شادی کر لی، دوسری شادی، اور میرا گھر برباد کر دیا۔ اس نے میرے چھوٹے چھوٹے بچوں سے ان کا باپ چھین لیا۔ گھر سے 6 لاشیں ملی ہیں اور بیوی، شوہر اور اس کے 4 بچے ہیں اور سب کو گولی لگی ہوئی ہے۔ تفتیش کر رہے ہیں، ویپن ہے، خالی پوکے ہیں، فنگر پرنٹس ہیں، جو بھی چیزیں ہیں ان سب کو اچھی طرح چیک کر کے اور پھر ہم کوئی اپنی فائنل رپورٹ دیں گے۔ ابھی پوسٹ مارٹم ہو رہا ہے، ٹی وی فوٹیجز ہے، وہ دروازے پہ CCTV لگا ہوا ہے۔ کھول ملے، پسٹل ملا ہے۔ وہ خاتون کے ہاتھ میں تھا پسٹل؟ بالکل، وہ خاتون کے ہاتھ میں ہی پسٹل تھا۔ کراچی میں بیٹیوں کے قتل کے الزام میں ایک شخص گرفتار۔ ملزم اکبر کے ساتھ 10 سال کی زینب اور 11 سال کی عالیہ اکیلی رہتی تھیں۔ کوثر نیازی کالونی کے اکبر نے بچیوں کو گردن پر چھری پھیر کر قتل کیا۔ زینب اور عالیہ کی ماں کا 4 سال قبل انتقال ہو گیا تھا۔ ملزم اکبر بے روزگار اور بھاری رقم کا مقروض تھا۔ پولیس نے دوہرے قتل کا مقدمہ درج کر لیا۔ کا کہنا یہی ہے کہ یہ فی الحال بے روزگار تھا اور کافی قرضہ اس نے لوگوں کا دینا تھا، تو ڈپریشن میں بھی تھا۔ ملزم کو ہم نے اریسٹ کر کے آلۂ قتل برآمد کر لیا۔ اس کی چھوٹی والی بہن بھاگتی ہوئی آ رہی ہے، یہاں پہ گر گئی، آگے بول رہی ہے چاچو چاچو میرے ابو نے 2 بہنوں کا قتل کر دیا۔ قرض کیوں کیا؟ یہ عیشوں میں کیوں اڑائے؟ آپ کو نہیں پتا کہ کسی کی امانت دینی ہے واپس؟ جب سمجھاتا تھا میرے ساتھ جھگڑا ہوتا تھا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ وفاق نے موضوع گاڑیاں نہیں دی، بیرسٹر گوہر نے بھی ہاں میں ہاں ملا دی۔ چیئرمین PTI نے کہا وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے پختونخوا کو بہترین گاڑیاں فراہم کرے۔ جو گاڑیاں دی گئیں وہ پولیس کی استعداد بڑھانے کے لیے موزوں نہیں تھی۔ کی ذمہ داری ہے وفاقی حکومت کی کہ وہ بہترین گاڑیاں ان کو پرووائڈ کرے اور ان کی استعداد بڑھانے میں صوبائی حکومت کا ہیلپ کرے۔ ان کی جو ریکوائرمنٹ ہے یا پولیس کی جو استعداد بڑھانے کے لیے یہ اس کی کیپیبلٹی وہ نہیں تھی، اس لیے انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اس کو واپس کریں گے۔ گاڑیوں کے جھگڑے میں گورنر خیبر پختونخوا بھی کود پڑے۔ فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں وزیر داخلہ محسن نقوی نے بتایا وفاق نے خیبر پختونخوا کو کچھ گاڑیاں دیں، وزیر اعلیٰ نے واپس بھیج دی۔ صوبائی حکومت سے رپورٹ مانگی ہے کہ گاڑیوں میں کیا نقائص تھے، وفاق سے کوئی چیز مل رہی ہے تو لے لینی چاہیے تھی۔ تحریک لبیک نے لاشیں گرانے کی جھوٹی کہانیاں بنائی۔ وفاق 1-2 دن میں پابندی کا فیصلہ کر لے گا۔ پنجاب کی وزیر اطلاعات اسما بخاری کہتی ہیں سعد اور انس رضوی کو جلد ڈھونڈ لیں گے۔ TLP کے 95 بینک اکاؤنٹس منجمد کر دیے، 330 مسجدوں کا کنٹرول سنبھال لیا۔ مسلم لیگ نون کا آزاد کشمیر حکومت سے علیحدگی کا اعلان۔ صدر نون لیگ آزاد کشمیر شاہ غلام قادر کہتے ہیں پیپلز پارٹی تحریک عدم اعتماد لاتی ہے تو یہ ان کا جمہوری حق ہے۔ مسلم لیگ نون کسی نئی حکومت کا حصہ نہیں بنے گی، آئینی اور سیاسی بحران کے حل میں مثبت کردار ادا کرتے رہیں گے۔ کراچی میں بجلی کے ستائے سڑکوں پر نکل آئے۔ لائنز ایریا میں بجلی بحران پر الیکٹرک کے خلاف مظاہرہ، سڑک بلاک کر دی گئی۔ سلمان لودھی رپورٹ کر رہے ہیں۔ بجلی چوروں کے خلاف کاروائیاں کرنے کے بجائے الیکٹرک نے پورے علاقے کی PMT ہی بند کرنا شروع کر دی۔ لائنز ایریا کے مکین اور جماعت اسلامی کے کارکنان الیکٹرک کی نااہلی پر سڑکوں پر نکل آئے، احتجاج کرتے ہوئے روڈ بلاک کر دیا۔ 3-4 دن کے لیے جہاں چاہتی ہے لائٹ بند کر دیتی ہے۔ اگر بجلی ہے تو وہ ہمارا حق ہے، پانی ہے تو وہ ہمارا حق ہے، سڑکیں ہیں تو وہ ہمارا حق ہے۔ مکین کہتے ہیں 40 گھنٹوں سے بجلی نہیں، باقاعدگی سے بل جمع کرانے والوں کو بھی بجلی چوروں کی طرح پورے علاقے کی بجلی منقطع کر کے سزا دی جا رہی ہے۔ چوری ہو رہی ہے تو مطلب آپ چوری کو پکڑے نا، آپ یا جو مطلب اس کے ساتھ آپ پورے علاقے کی بند کر دیں، یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہوئی۔ ریاست یہاں پہ لائٹ دے، لوگوں کو پانی دے، بجلی دے، گیس دے، تمام چیزیں یہاں سے سب اڑ گئی ہیں۔ اب عوام جو ہے سب کچھ اپنے پیسوں سے کر رہی ہے۔ کسان جوہر بلاک 7 گل ہاؤسز سوسائٹی کے مکینوں نے الیکٹرک کی نااہلی پر احتجاج کرتے ہوئے ٹائر جلا کر روڈ بلاک کیے۔ مظاہرین کہتے ہیں گھروں میں نہ پانی ہے نہ بجلی، بچے اسکول نہیں جا پا رہے، حکومت الیکٹرک کی نااہلی کا نوٹس لے۔ کیمرامین فہیم خان کے ساتھ سلمان لودھی، ARY نیوز کراچی۔ 5 لاکھ سے زائد آبادی والے ضلع اوسطی محمد کے دونوں بڑے سرکاری اسپتالوں میں کوئی اسپیشلسٹ ڈاکٹر تعینات نہیں، جس کی وجہ سے مریضوں کو علاج کے لیے دوسرے شہروں کو جانا پڑتا ہے۔ شاکر خان دیناری کی رپورٹ۔ اذیت میں علاج کروانے پر مجبور مریض
माहिर डॉक्टरों के बगैर कैसे होगी तशखीस? उस्ता मोहम्मद के दोनों बड़े अस्पताल आज तक स्पेशलिस्ट डॉक्टरों से है महरूम। जिले हेडक्वार्टर के अस्पतालों में सिर्फ एक ही रेडियोलॉजिस्ट तैनात है। एक ये DHU हॉस्पिटल है और एक DHU अस्पताल है, साथ में RSC गंदाखा है। यहाँ पे हमारी जो पॉपुलेशन है 5 लाख से ज्यादा है। अच्छे खासे पेशेंट डेली बेसिस पे यहाँ आ रहे होते हैं। कुछ पेशेंट जो है ट्रामा के होते हैं। हमारे पास यहाँ पे डॉक्टरों की कमी है, साथ में स्पेशलिस्ट हमारे पास कोई भी नहीं है। तो इन पेशेंट्स को या तो लाड़काना रेफर करते हैं या जो है कोयटा रेफर करते हैं। माहिर डॉक्टर्स न होने की वजह से मरीज दूसरे शहर जाने पर मजबूर हैं, जिसकी वजह से इलाज से ज्यादा किरायों पर अखराजात उड़ जाते हैं। बदकिस्मती से यहाँ पे कोई भी स्पेशलिस्ट यहाँ पे नहीं है डॉक्टर, तो जिसकी वजह से मरीजों को जो है दुश्वारी का सामना होता है। स्पेशलिस्ट न होने की वजह से माइनर चीजों के लिए भी हम दीगर शहरों का रुख करते हैं, इलाज से ज्यादा किराए पर खर्चा आ जाता है। उस्ता मोहम्मद के शहरियों का मुतालबा है कि सेहत की सहूलतों के साथ साथ जिला में माहिर डॉक्टरों की तैनाती को यकीनी बनाया जाए, ताकि मरीजों को अमराज की दुरुस्त तशखीस समेत इलाज के लिए दूसरे शहर जाने की अज़ियत से गुजरना ना पड़े। कैमरा टीम के साथ चाकर खान दीनारी, ARY न्यूज, उस्ता मोहम्मद। न्यूज बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ARY न्यूज।